सहारों को अपना बना लीजिए, साया आफियत में बसा लीजिए। इस्लाम में जितने फराइज हैं उसमें अहमुल फराइज, सबसे अहम फरीज़ा है नमाज। ईमान लाने के बाद पहला फर्ज उसके लिए नमाज कायम करना है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे रब का ये एहसान है, सफ़ों में बैठने के वक्त हम अगल और बगल वाले को देख करके नहीं बैठते कि मेरी कैटेगरी का आदमी बैठा है या मेरे से छोटा बैठा है। फकीर भी पहली सफ में आ जाता है, बादशाह भी अगर खड़ा हो तो सफ में खड़ा हो जाता है। यही हमारा एतकाद और यही मसावात का दर्स अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूरे कौम मुस्लिम को अता फरमाया। आ गया ऐन लड़ाई में गर वक्ते नमाज, किबला रूह हो के जमीन बोस हुई कौम हिजाज। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। ये इस्लाम है। यहाँ बंदा नवाज या फिर गुलाम सफों में बराबर के खड़े हैं, कंधे से कंधा मिला है। ये बराबरी का अगर किसी के अंदर सबक मिलता है, दुनिया के बहुत सारे हॉल भी देखे हैं जहाँ की बुकिंग होती है तो पहले की सीटें रिजर्व होती अमीरों के लिए। बहुत सारे हॉल, फंक्शन हॉल हो, तकरीब हो, वीआईपी चेयर्स अलग लगे जाते हैं और फिर अमीरों के लिए अलग लगाए जाते हैं, कैटेगरी होती है। और फिर जो आमतुन नास होते हैं, अवाम, उनके लिए अलग से चेयर मिल गई तो ठीक है, नहीं तो खड़े रहो। फंक्शनों में यही होता है, तकारीब में ये होता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज तक किसी भी मस्जिद में वीआईपी कोटा रिजर्व नहीं हुआ है। यहाँ वीआईपी वो होता है जो सबसे पहले आता है, चाहे वो गरीब घर से आया हो या अमीर घर से आया हो। अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरे रब्बे जुल जलाल का दिया हुआ मसावात का दर्स है जो दुनिया के किसी मजहब ने कायम करके नहीं दिखाया। दुनिया में आज आप दूसरे मजाहिब का भी मुताला कर सकते हैं, देख सकते हैं। खुद हम हिंदुस्तान में रहते हैं, पूजा पाठ करने वाली कौम हमारे आसपास रहती है, उनके यहाँ भी खास तौर पर इन तमाम चीजों का एहतमाम है। हर कोई मंदिर में हर जगह नहीं जा सकता, कुछ लोगों के लिए खास है। पूजा की चीजें दलित लोग नहीं पकड़ सकते, पूजा के पाठ वो नहीं पढ़ सकते, मुकद्दस किताबें वो तिलावत नहीं कर सकते। जो आला जात के ब्राह्मण कौम से हों वही पढ़ सकेंगे। कास्ट का तो फर्क हर जगह देखने को मिलता है, लेकिन आपकी मस्जिद में अगर एक यतीम बच्चा हाफिज कुरान है तो वही मुसल्ले पर आगे बढ़ जाए। हमारे यहाँ ये नहीं देखा जाता किस खानदान से ये बच्चा आया हुआ है, इसका बैकग्राउंड क्या है। या अगर अल्लाह का कलाम तिलावत करता है, चाहे वो किसी खानदान से है, वो हम सबका इमाम बनकर के आगे बढ़ जाता है। इस्लाम ने ये तमाम फर्क मिटाए हैं। नमाजों के मामलात, इबादत के मामलात में कभी आपने ये देखा कुरान पढ़ने पर आपको किसी को पाबंदी, किसी को पकड़ने के लिए पाबंदी है कि तुम फला खानदान के हो, कुरान नहीं पकड़ सकते, तुम्हारी कास्ट अलग है, तुम कुरान छू नहीं सकते। नहीं, यहाँ तो सिर्फ अल्लाह ने फरमाया ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, सिर्फ इसको वो छू सकता है जो अंदर और बाहर से पाकीज़ा हो, बस पाक आदमी हो। खानदान का ये नहीं, खानदान में होना कोई कसूर है उसका, कोई चाह करके खानदान में आता है, इसमें इंसान का इख्तियार नहीं है। लेकिन इस जुल्म से आज पूरी दुनिया जूझ रही है। अमेरिका जो बहुत बड़े दावे करता है आज दुनिया में बराबरी के, खुद अमेरिका में बरसों से काले और गोरों की जंग चली हुई है। काले गोरों में नहीं जा सकते, गोरे कालों में जाएं तो मार खा जाए। ये फर्क जमाने से, और जंगें, बड़ी बड़ी जंगें हुई हैं, आज तक ये चीज मौजूद है उनके अंदर, दिखाने के लिए। अगरचे वो एक साथ स्टेज पे खड़े हो जाते हों, मगर कौम की हालत हमें मालूम है। रोजाना मर्डर होते हैं, एक दूसरे पर कातिलाना हमले होते हैं। वजह यह है कि उनके बड़ों ने वही तालीम दी कि ये इंसान है ही नहीं। लेकिन तुम्हें मालूम है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कालों में भी कभी फर्क होने नहीं दिया। इसलिए आज हम फख्र से बिलाल हबशी का नाम लेते हैं। हजारों गोरे उनके कदम पर कुर्बान हो, इसलिए कि बुजुर्गों ने फरमाया है चांद भी बिलाल हबशी पर रश्क किया करता है, ऐ बिलाल जिस तुझको जो सोहबत मिली है वो हमें भी नहीं मिली है।
میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی فرق کو مٹانے کے لیے، حضرت بلال حبشہ کے تھے، کالے تھے جیسے حبشی ہوتے ہیں، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندگی بھر غلامی کرتے رہے، امیہ بن حرب کی آزاد کرایا حضرت ابوبکر صدیق نے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں چھوڑ دیا، اور حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندگی پوری گزارے۔ مکہ جب فتح ہوا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں تشریف لائے، خانہ کعبہ کو بتوں سے صاف کیا، پہلی اذان دی جا رہی ہے تو بلال حبشی کو کعبے پر چڑھایا تھا، آپ چڑھ جاؤ خانہ کعبہ پر۔ وہاں تو بڑے بڑے صحابہ بھی تھے، صدیق اکبر، عمر فاروق، عثمان و حیدر علی رضوان اللہ علیہ مجمعین، ان سب میں سے حضرت بلال کو اوپر چڑھایا گیا، آپ اذان دو۔ حضرت بلال حبشی چھت پر چڑھ کر اذان دیے، یہ بتانا مقصود تھا جو رسول اللہ سے نسبت حاصل کر لے خانہ کعبہ بھی اس کے قدموں کے نیچے ہے۔ وہ چھت پر چڑھ گئے، خانہ کعبہ کے اوپر چڑھ گئے۔ عزیزان گرامی، اسلام ہے جس نے غلامی اور یہ خدمت کے فرق کو ختم کیا۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تھے، زندگی بھر غلامی کی، وہ خوشی سے غلام تھے، ان کے والدین آئے بھی لے جانے کے لیے، وہ کبھی نہیں گئے۔ حضرت زید کہتے ہیں میں نے غلام اور آقا کے بہت سارے واقعات سنے کہ آقا کیسے غلام کے ساتھ سلوک کرتا ہے، کہاں کہاں اس سے کیا کیا کام کرواتا ہے، لیکن میری زندگی بیت گئی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اف تک نہیں کہا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرماتے ہیں میں نے بچپن کے ایام حضور کی خدمت میں گزارے، کبھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ڈانٹ کر نہیں بلایا، یہ نہیں کہا کہ کبھی نمک کم ہو گیا ہو، یہ نہیں فرمایا کہ تم تاخیر سے آ گئے ہو، کام تمہارا کم ہو گیا ہے، کبھی نہیں فرمایا۔ یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جنہوں نے ہمیں مساوات کا درس دیا ہے، برابری کا درس دیا ہے۔ ہمارے اندر سے جو غرور کے کیڑے ہیں، یہ نخوت اور گھمنڈ کا جو نشہ ہے، اسے نکالنا ہوگا۔ ہم میں سے کوئی افضل نہیں کسی سے، ہم سب کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے بنایا ہے، اور اسی کا حکم دیا گیا ہے کہ ایک دوسرے سے افضل اپنے آپ کو نہ سمجھو، حقارت سے کسی کو نہ دیکھو۔ روزوں کو بھی اللہ نے اس لیے فرض کیا ہے تاکہ سال بھر کھا کر کے تم اچھی غذائیں سوتے ہو، ایک مہینہ بھوکے رہ کر غریبوں کی بھوک کا احساس پیدا کرے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن سے زکوٰۃ کا مال جمع کر کے مدینہ بھیجتے ہیں۔ بہت ساری زکوٰۃ یمن والوں نے نکالی تھی، حضرت عمر کے پاس جب وہ مال آیا تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے چٹھی لکھ کر بھیجی دوبارہ یمن، اے معاذ بن جبل، اپنے شہر کے فقیروں کا زیادہ حق بنتا ہے، آپ زکوٰۃ وہاں کے فقیروں کو دو، پھر مدینے بھیجنا، مدینے بعد میں بھیجو، پہلے آپ اپنے علاقے میں۔ یہ بھی نظام ہم نے ختم کر رکھا ہے۔ زکوٰۃ بعض کی نکلتی بھی ہے، کہاں جا رہی ہے؟ بہت دور دور جا رہی، دلی، راجستھان، یو پی، بہار پہنچ گئی، اپنے پڑوسی بھوکے مرتے ہی رہ گئے، رشتہ داروں تک تو کوئی پہنچ ہی نہیں سکا، بہت دور دور زکوٰۃ بھی پہنچی۔ یہ بھی نظام نہیں ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واپس بھیجا یمن، دوبارہ حضرت معاذ بن جبل نے ایک اور خط لکھ کر کے پھر بھیجا حضرت عمر فاروق کے پاس، امیر المومنین، یمن کی زکوٰۃ جو نکلی یہاں کے پورے فقراء مساکین کو بانٹ دیا گیا اور سب امیر ہو گئے، پھر بچا تو میں مدینے بھیجا، اب یہاں لینے کے مستحق کوئی نہیں رہ گئے، زکوٰۃ کے مستحق یمن میں کوئی نہیں ہے۔ وہ نظام میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، آج اس کو پورا بیلنس ختم جو کیا گیا ہے، یا ہمارے درمیان یہ اونچ نیچ کے فرق آئے ہیں تو صرف ایک وجہ ہے کہ ہم نے وہ نظام چھوڑا ہے، نظام مصطفیٰ کو۔